अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोहम्मद कामरान और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सोशल प्रोसेसेस। ये सोशियोलॉजी का बहुत ही बेसिक टॉपिक है, बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट है, तो इसको समझना भी उतना ही जरूरी है। तो चले आइए शुरू करते हैं। देखिए, मुआशरा सिर्फ मोरल नॉर्म्स और इसी तरह मुअय्यन स्टेटस का जो पूरा सिस्टम, जो पूरा निजाम होता है, इसका नाम नहीं है, बल्कि ये एक अमल का निजाम भी है। अमल का निजाम आई मीन इट्स सिस्टम ऑफ एक्शन। ठीक है, मतलब ये सिर्फ एक स्टैटिक चीज नहीं है, मतलब साकिन चीज नहीं है, बल्कि मुआशरे में तय्युराती अनासिर भी मौजूद हैं। मतलब मुआशरा जो है ये बदलता रहता है। मुआशरे में रहने वाले अफराद ग्रोह हमेशा कोशिश में रहते हैं, दे आर ऑलवेज इन स्ट्रगल। ये हमेशा कोशिश में रहते हैं और वो अमल करते हैं। इन्हीं की वजह से इन्हीं के हालात में भी जो है वो तब्दीलियां आती रहती हैं और एज अ होल जो है वो मुआशरा भी एक हद तक जो है वो तब्दील होता है। ठीक है, तो ऐसे ही ये लोग जो है ये हमेशा एक इंटरेक्शन प्रोसेस में रहते हैं। मतलब ये हमेशा एक इंटरेक्शन में, किसी ना किसी इंटरेक्शन के किसी ना किसी मोड में ये रहते हैं। ठीक है, तो इंटरेक्शन जो है ये सोशल डायनामिक्स में आता है। सोशल डायनामिक्स मतलब चेंज, मतलब प्रोग्रेस। ठीक है, तो लोग इंटरेक्शन में किसी ना किसी हालत में रहते हैं, किसी ना किसी मोड में ये इंटरेक्शन में रहते हैं। तो सोशल प्रोसेसेस कुछ तरीके हैं जो सोशल इंटरेक्शन को जाहिर करते हैं। मुआशरा एक इज्तिमाई ताल्लुकात का निजाम है। इट्स द सिस्टम ऑफ सोशल रिलेशनशिप्स। जैसे लोगों के बीच ताल्लुकात, जैसे उस्ताद और तालिब इल्म के बीच, ताजिर और गाहक के बीच, ठीक है, फॉलोअर और लीडर के बीच, दोस्त और दुश्मन के बीच, ऐसे ताल्लुकात मुआशरे के सबसे वाज़ेह खुसूसियात में शामिल। तो सोशियोलॉजी का सबसे अहम काम यह है कि इन सोशल रिलेशन का तज्जिया करे, उनकी एनालिसिस करे और इनको तरतीब दे, क्योंकि ये सोशल फैक्ट्स और सोशल डेटा को जाहिर करते हैं। सोशल रिलेशंस को समझने के लिए हमें लोगों के बीच सोशल इंटरेक्शन को देखना होगा। डिफरेंट मोड्स एंड काइंड्स ऑफ इंटरेक्शन को देखना होगा। इन्हीं काइंड्स एंड मोड ऑफ इंटरेक्शन को हम सोशल प्रोसेसेस बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? सोशल प्रोसेस वो तरीके हैं जिनसे लोग मिलते हैं और ताल्लुकात बनाते हैं। ठीक है, अकॉर्डिंग टू A.W. ग्रीन, social processes are merely the characteristic ways in which interaction occurs. सोशल प्रोसेसेस को 2 कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। इसमें सबसे पहला है एसोसिएटिव सोशल प्रोसेस और दूसरा जो है वो डिसोसिएटिव सोशल प्रोसेसेस। ठीक है ना? तो एसोसिएटिव सोशल प्रोसेस में वो ग्रुप्स और वो इंडिविजुअल्स शामिल हैं जो जुड़ जाते हैं। जुड़ जाना, ठीक है, जो मुस्बत कनेक्शंस बनाते हैं और यूं एक कॉमन गोल हासिल करते हैं। इसके जो एसोसिएटिव सोशल प्रोसेस है, एसोसिएटिव सोशल प्रोसेस, इसके एग्जाम्पल्स में हमारे पास जो है कोऑपरेशन आता है, एकोमोडेशन आता है और एसिमिलेशन आता है। ठीक है, फिर इसके बाद जो दूसरी कैटेगरी है सोशल प्रोसेसेस की, वो है डिसोसिएटिव सोशल प्रोसेसेस। उसमें वो ग्रुप्स आते हैं जो आपस में बाउंड्रीज क्रिएट करते हैं। ठीक है, जो कि मनफी नताइज का सामना करते हैं। ठीक है, तो फिर इनमें इनकी जो एग्जाम्पल्स हैं वो है कॉन्फ्लिक्ट और दूसरा जो है वो है कंपटीशन। तो कितने बन गए सोशल प्रोसेसेस? देखिए, कोऑपरेशन,
اکوموڈیشن, ایسیمیلیشن, کمپٹیشن, کانفلکٹ اور بھی بہت سارے. اب ایسوسیٹیو کے انڈر جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم بات کریں گے کوآپریشن کی. سب سے پہلے اس میں کوآپریشن آتا ہے. کوآپریشن زندگی کا ایک اہم پہلو ہے. یہ سوشل پروسیس کی وہ قسم ہے جس میں دو یا دو سے زیادہ لوگ اکٹھا ہو کر ایک کامن آبجیکٹیو اچیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ مل کر کام کرنے کا نام ہے جس میں سب کو فائدہ پہنچتا ہے. جیسے کلاس میں بچے کسی پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں تو وہ تمام ان میں اپنا اپنا جو ہے وہ سکل, ٹھیک ہے, پھر جو اپنی اپنی محنت جو ہے وہ سرو کرتے ہیں. سو دس از دا بیسٹ ایگزامپل آف کوآپریشن. کوآپریشن کے بعد ہمارے پاس آتا ہے اکوموڈیشن. اکوموڈیشن کیا ہے؟ اکوموڈیشن ریفرز ٹو انڈرسٹینڈنگ, ایڈجسٹمنٹ اینڈ ایگریمنٹ. ایگریمنٹ ایڈجسٹمنٹ کا نام ہے. ٹھیک ہے, جیسے میاں بیوی کے بیچ اکثر لڑائی ہو جاتی ہے, اکثر لڑائیاں ہوتی ہے, رمضان میں تو بہت زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ پیار سے رہتے ہیں. صحیح ہے نا, کیونکہ کانفلکٹس تاحیات نہیں رہتے. کسی نہ کسی پوائنٹ پہ یہ ایگریمنٹ تک پہنچ جاتے ہیں. بات سمجھ رہے ہیں نا؟ تو ایک معاشرے کے بیلنسنگ اور ان کے سموتھنس کے لیے جو ہے وہ اکوموڈیشن بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, آپ کو تو پتا ہے کہ زندگی جو ہے یہ انٹریکشن اور ریکوری کا نام ہے. مطلب آپ نے سنا ہوگا کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. ٹھیک ہے, یہ تھوڑا سا اس کے ساتھ ملتا جلتا ہے. ٹھیک ہے, کبھی معاشرے میں بگاڑ آ جاتا ہے, لوگ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ آپس میں جو ہے ان کے کنفلکٹس ارائز ہوتے ہیں, لیکن پھر آگے جا کے جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ ایک ایگریمنٹ تک پہنچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر سے معاشرہ جو ہے وہ کسی نہ کسی حالت میں جو ہے وہ سٹیبل ہو جاتا ہے. سو دس از آلسو این ایگزامپل آف اکوموڈیشن. لوگ جو ہے وہ پھر ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں اس سسٹم میں. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد جو ہے اس ہی ایسوسیٹیو سوشل پروسیسز میں ہمارے پاس ایسیمیلیشن بھی ہے. ایسیمیلیشن ایک ایسا پروسیس ہے جس میں لوگ ڈومیننٹ کلچر کو, ان کے طور طریقوں کو اختیار کر لیتے ہیں. جیسے مثلا کسی ملک میں اقلیت میں رہنے والے لوگ اسی ملک کے کلچر کو اختیار کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, لوگ اس کلچر کو, اس کے زبان, کسٹمز, ٹریڈیشنز اور یہاں تک کہ ان کے لائف سٹائل کو جو ہے وہ اختیار کر لیتے ہیں. تمام لوگ آپس میں پھر جو ہے وہ ایک ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ان میں جو اسٹرینگنس ہوتی ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہے ایسیمیلیشن. پھر اس کے بعد جو ہے یہ تین جو میں نے آپ لوگوں کو بتائے یہ ایسوسیٹیو سوشل پروسیسز کے انڈر آتے ہیں. اس کے بعد ہم شروع کرتے ہیں ڈسوسیٹیو سوشل پروسیس, جس میں سب سے پہلا جو ہے وہ ہے کمپٹیشن. کمپٹیشن از دا موسٹ بیسک فارم آف سوشل اسٹرگل. ٹھیک ہے, لوگ ایگزسٹنس کے لیے جو ہے شروع سے اسٹرگل میں رہتے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اسٹرگل کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے معاشرے میں تمام جو ریسورسز ہیں اس پیمانے سے کم ہے جتنا لوگ اس کی خواہش کرتے ہیں. یہ اکنامک کانسیپٹ ہے. ٹھیک ہے, تو اس حالت میں لوگ جو ہے وہ ضرور کمپٹیشن کریں گے. ریسورسز کم ہے تو کیا کریں گے لوگ؟ کمپٹیشن کریں گے. ایک کہے گا کہ مجھے اتنی مقدار میں چاہیے, دوسرا کہے گا کہ مجھے چاہیے. ٹھیک ہے, تو ایسے ہی جو ہے وہ پھر کمپٹیشنز جو ہے وہ ارائز ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ دوسرا جو ہمارے پاس ڈسوسیٹیو سوشل پروسیس کا جو سب ٹائپ ہے وہ کانفلکٹ ہے, جو آئی مین کہ ڈسوسیٹیو کے انڈر آتا ہے وہ کانفلکٹ ہے. تو کانفلکٹ جو ہے یہ بھی ایک قسم کا کمپٹیشن ہے, لیکن اٹس اے موسٹ پرسنل کمپٹیشن جس میں دوسرے کمپٹیٹر کو کمزور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ٹھیک ہے, ایگریسو ہے. صحیح ہے,
कॉन्फ्लिक्ट हमेशा एक कॉन्शियस एक्टिविटी है, यहां से सोचना चाहिए, ये कॉन्शियस एक्टिविटी है। कॉन्फ्लिक्ट हमेशा जो है टेंशन को फिरोग देता है। इसमें एक पार्टी दूसरी पार्टी पर कंट्रोल पाना चाहती है, इनको दबाना चाहती है, सप्रेस करना चाहती है, ठीक है। तो ये कॉन्फ्लिक्ट है। तो ये आसान से तरीके से मैंने आप लोगों को सोशल प्रोसेसेस के बारे में समझाया है, बहुत बेसिक तरीके से। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आया होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड कीप वॉचिंग सोशियोलॉजी पॉइंट। अल्लाह हाफिज।